बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तारिक मतीन। यूट्यूब चैनल पर मैं आपसे मुखातिब और सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपकी मोहब्बत का शुक्रिया, जो आप सजेस्ट करते हैं, जो चीज़ें आप पसंद करते हैं, हौसला अफजाई करते हैं, उसका शुक्रिया। जिन दोस्तों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे दरख्वास्त ये कि सब्सक्राइब कीजिए ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें। अगर आप चाहें तो सब्सक्राइब कीजिए। फिर मेरी कोशिश होती है कि मैं आपको वजह बताऊं कि मैं जो वीडियो बनाकर आपसे मुखातिब हूं वो वीडियो मैंने क्यों बनाई है। और वीडियो फॉर द सेक ऑफ वीडियो अगर मुझे बनानी होगी तो फिर मैं किसी सोशियो पॉलिटिकल मौजू पर बात करने की बजाय जो मेरा इंटरेस्ट है, कुछ मैंने अच्छा पढ़ा है, मैं कोशिश करूँगा कि वो आपसे शेयर करूँ। किसी सियासतदान से गुफ्तगू, किसी सहाफ़ी दोस्त से गुफ्तगू, वीडियो फॉर द सेक ऑफ वीडियो मैं कोशिश करूँगा कि ना बनाऊँ। बहरहाल आज की वीडियो बनाने की वजह, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने आज एक नोटिस लिया था। उस हवाले से आज़म खान साहब वज़ीर आज़म के सेक्रेटरी, उनकी जानिब से वज़ीर आज़म ने हिदायत जारी की हैं। उन पर एक नोटिफिकेशन सामने आया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने नोटिस लिया है इस बात का कि आला तरीन अदलिया और ख़ास तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर जो ज़बान इस्तेमाल की जा रही है, जिन कलमात का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिन अल्फाज का इस्तेमाल किया जा रहा है और जो मुहिम चलाई जा रही है, उसका वज़ीर आज़म ने नोटिस लिया है। और वज़ीर आज़म ने इसे सख्त नापसंद करते हुए DGFIA को हिदायत जारी की हैं कि इसके कल्प्रिट्स तक पहुँचा जाए और उनके ख़िलाफ़ फौरी कानूनी कार्रवाई की जाए। और ये भी कहा है कि इसे मोस्ट अर्जेंट बेसिस पर किया जाए। ये किन हालात में हुआ है, ये बहुत ज़रूरी है। ये उन हालात में हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स ये समझते हैं कि आला तरीन अदलिया से हुकूमत के ख़िलाफ़ फ़ैसले आ रहे हैं, रिमार्क्स आ रहे हैं, और बाज़ हवालों से ऐसा लग रहा है कि एक बहुत अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप बिटवीन द जुडिशरी एंड द चीफ एग्जीक्यूटिव नहीं है। उन हालात में वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये बात की है, ये नोटिस लिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हमेशा कहा है कि वो अदालत के का एहतराम करते हैं और अदलिया की मुकम्मल आज़ादी पर यकीन रखते हैं। वो वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ाती जायदाद का मामला हो, मुल्क से बाहर जायदाद का मामला हो या दीगर मामलात हो, वज़ीर आज़म इमरान खान ने हमेशा ख़ुद को सरेंडर किया है जुडिशरी के सामने। यह है वज़ीर आज़म इमरान खान का रवैया। मैंने आपको सोशल मीडिया पर बताया था कि मैं एक जायज़ा लेने जा रहा हूँ। इस मौके पर जब वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह बात की है और PTI के बाद चाहने वाले और सपोर्टर्स आला तरीन अदालत के हवाले से बातें कर रहे हैं, तो जो प्रो PMLN या प्रो पीपल्स पार्टी या एंटी PTI जो ग्रुप है, जो लॉबी है, उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये जो है PTI के सपोर्टर्स अदालत के ख़िलाफ़ कर रहे हैं और ये हुकूमत जो है उसके ख़िलाफ़ है अदालत, और हुकूमत गलत कर रही है और अदालत जो है वो उन गलतियों पर हुकूमत की सरजनिश कर रही है। आप ये देखिए कि यही तमाम लोग और यही PMLN के लोग, पीपल्स पार्टी के लोग, और ये जो ग्रुप मैं कह रहा हूँ, ये जो लॉबी है, ये क्या करती रही है और माजी में रवैया अगर उसका जायज़ा लिया जाए तो क्या रहा है। एक ऐसे मौके पर जब आला तरीन अदालत से हुकूमत को की सरजनिश हुई है, एक ये रवैया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रवैया है। दूसरी जानिब रवैया है, आप देखिए 97 में चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब, जो मामला था, जिस तरह से ये नज़र आ रहा था कि वो फैसला देने वाले हैं मियां नवाज शरीफ के ख़िलाफ़, उस मौके पर उस रोज़ कोर्ट रूम नंबर 1 में वफाकी वज़ीर ख्वाजा आसिफ भरा हुआ था और ये नज़र आ रहा था ये फैसला आने वाला है। उन्होंने जब ये फैसला सुनाया जाने वाला था, अदालत से बाहर जाने की इजाज़त चाहिए, ये चीज़ें रिकॉर्ड बने और बाहर निकले, अदालत ने इजाज़त दी और उसके बाद फिर अदालत की राहदारियों में शोर बुलंद हुआ। सैफुर रहमान साहब की क़यादत में ये हुआ और मियां नवाज शरीफ की जमात की जानिब से हमला किया गया अदालत पर। तो बहुत सीनियर सहाफ़ी जाहिद हुसैन साहब, फ़खरुर रहमान साहब, ये बाहर निकले, इन्होंने देखा इस पर, और फिर उसके बाद जाहिद हुसैन साहब ने और फ़खरुर रहमान साहब ने अंदर आकर ये कहा कि माय लॉर्ड वो आ रहे हैं।
یہ جملے جو ہیں یہ ڈاکیومنٹریز میں، یہ وہ جو آئی وٹنس ہیں اس کارروائی کے، وہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے آ کر کہا مائی لارڈ وہ آ رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد چیف جسٹس جو ہیں انہوں نے میاں نواز شریف کے وکیل ایس ایم ظفر صاحب سے تھینک یو ویری مچ کہا اور اٹھ کر اعلیٰ ترین عدلیہ چلی گئی. اس موقع پر جو راولپنڈی کے ایم پی اے ہیں سردار نسیم صاحب اس وقت کے ایم پی اے تھے، انہوں نے فخر الرحمان صاحب پر حملہ کیا، ان کو زد و کوب کیا گیا، مارا پیٹا گیا. اور یہ رویہ تھا دو متوازی عدالتوں کا معاملہ. پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ ایک جانب دو عدالتوں کے ذریعے سپریم کورٹ پر حملہ کروایا گیا، اور پھر سپریم کورٹ کے خلاف جس طرح سے نون لیگ سامنے آئی، جسٹس سعید الزماں صدیقی خود سپریم کورٹ کے چیف جسٹس از خود بن گئے. پھر اس کے چیف جسٹس نے ان کی جو عدالت عظمیٰ تھی اس کی کارروائی کو انہوں نے کالعدم قرار دے دیا. ان تمام حالات میں نون لیگ سامنے آئی تھی. اور آپ یہ دیکھیے کہ نون لیگ نے کیا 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 ہے. جسٹس سعید الزماں صدیقی مرحوم اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے گورنر سندھ رہے. رفیق تارڑ صاحب جنہوں نے 93 میں جب میاں نواز شریف صاحب کو بحال کرنے والی وہ بینچ میں شامل تھے، صدر بنے. اور اس طرح کا حملہ کیا تھا مسلم لیگ نون نے کہ چیف جسٹس کو فوجی کمانڈوز کی حفاظت میں جو ہے وہ گھر بھیجا گیا. اور اس کے بعد بھی مسلم لیگ نون کا رویہ عدالتوں کے حوالے سے، اور آپ یہ دیکھیے کہ یہ وہ مسلم لیگ نون ہے جس سے ہمیشہ عدالتوں سے ریلیف ملا. یہ باتیں صحافت کا شعبہ نہیں کرتا، یہ باتیں خود محترمہ بے نظیر بھٹو، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کرتی تھیں. یہ باتیں مسلم لیگ نون کے مخالفین کرتے ہیں. یہ باتیں مسلم لیگ نون کے جو وکیل رہے ہیں اہم ترین کیسز میں، وہ سینئر ترین وکلا جن میں اسم ظفر صاحب کرتے رہے ہیں، اعتزاز احسن صاحب اب بھی کہتے ہیں. تو اعتزاز احسن صاحب، اسم ظفر صاحب یہ میاں نواز شریف کے اہم ترین مقدمات میں وکیل رہے ہیں. اس کے علاوہ دیگر شخصیات تو یہ خود بتاتی ہیں کہ عدالتوں سے انہیں ہمیشہ ریلیف ملا ہے، اور اس کی ابھی بھی مثالیں موجود ہیں. تو چودھری شجاعت حسین صاحب پر یہ جو حملہ تھا، اس میں اس وقت کے وزیر داخلہ تھے وہ. تو چودھری شجاعت حسین صاحب خود اپنی کتاب سچ تو یہ ہے میں لکھتے ہیں کہ وہ نواز شریف کے وزیر داخلہ ضرور تھے، ان پر الزام آیا تھا، لیکن سپریم کورٹ میں حملے میں شہباز شریف ملوث تھے، کیونکہ جن لوگوں نے عدالت پر حملہ کیا انہیں قیمے والے نان پنجاب ہاؤس سے شہباز شریف نے بھجوائے تھے. اور اس کے بعد بھی حالیہ فیصلے کے بعد بھی میاں نواز شریف پانچ آدمی اعلیٰ ترین عدلیہ کی تصحیح کرتے رہے. اور پھر یہ وہ لوگ ہیں جو عدالت سے فیصلہ آتا ہے پہلے مٹھائی بانٹتے ہیں، پھر اس کے بعد یہ باہر آ کر شروع ہو جاتے ہیں عدالت کے خلاف مظاہرے کرنا. اسی طرح سے آپ دیکھ لیجئے کہ میاں نواز شریف ہوں، مریم نواز صاحبہ ہوں، دانیال عزیز صاحب ہوں، طلال چودھری ہوں، ایک لسٹ ہے، احسن اقبال صاحب ہوں، انف از انف والے، یہ تمام لوگ مسلم لیگ نون کی تاریخ بھری پڑی ہے ایسے لوگوں سے جنہوں نے عدلیہ کے خلاف یہ تمام باتیں جو ہیں وہ کی ہیں. اور دوسری جانب یہ رویہ ہے، میری یہ خواہش ہے کہ یہ رویہ کنٹینیو کرے. یہ رویہ نہ صرف یہ کہ یہ حکومت اسے کنٹینیو کرے، بلکہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں اس رویے پر عمل پیرا رہیں آگے جا کر بھی جو بھی حکومتیں بنیں. اور نہ صرف سیاسی جماعتیں بلکہ پاکستان میں سبھی، جن میں فوج ہو، صحافی ہوں، سیاستدان ہوں، خود اعلیٰ عدلیہ کی شخصیات، جب ان کو عدلیہ میں پیش ہونے کا معاملہ درپیش ہو تو وہ بھی اعلیٰ ترین عدلیہ کے سامنے سرنڈر کریں، کیونکہ یہی انسانیت کی روح ہے، یہی انصاف کی روح ہے، اور یہی بشریت کی روح ہے. اس کے بغیر کچھ ہو نہیں سکتا. جائزہ اور بہت ساری چیزیں کہ جن میں انسیڈنٹس بتائے جائیں، ایک ہسٹری ہے اسے بتایا جا سکتا ہے کمپائل کر کے، لیکن یہ مختصر وقت ہے. تو میری کوشش تھی کہ یہ جو رویہ، اور پھر اس وقت نون لیگ ہی مسلم لیگ نون جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ معاملات درپیش آ رہے ہیں ان پر بات کر رہی ہے، تو اس لیے اس رویے کو ریکارڈ پر لانا، اور کس طرح سے میاں نواز شریف نے بعد میں جج صاحبان کو اور جج صاحبان کی اولادوں کو نوازا ہے، یہ آپ کے سامنے ہے. تو یہ رویہ جو ہے وہ ریکارڈ پر لانا اس لیے ایک بار پھر اس کی یاد دہانی ضروری تھی. اللہ حافظ.